आदाब नाजरीन, मैं हूं सनम एजाज। तकरार लेके हालात पे बात, सियासत पे बात, और तकरार में हम सियासी जमातों का खुलासा करते हैं। और आज हम खुलासा करेंगे पीडीपी का। पीडीपी के सीनियर लीडर और तर्जुमान रफ़ी अहमद मीर साहब आज की तकरार में हमारे प्रोग्राम इल्ज़ामात की बारिश, और इन इल्ज़ामात का जवाब खुद रफ़ी अहमद मीर साहब देंगे। रफ़ी मीर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारी तकरार में हमारा पहला सवाल आपसे, इल्ज़ाम है पीडीपी पर कि पीडीपी जहां बात करती है कश्मीर के हालात की, वहीं जब इक़्तिदार में रहती है तो हालात के हवाले से इसे बहुत कुछ याद नहीं रहता है। अपोजिशन में पीडीपी थी तब उमर अब्दुल्ला की सरकार में कश्मीर में ह्यूमन राइट्स वायलेशन की बात हुई। पीडीपी सड़क पे निकली, लालटेन लेके, माचिस लेके हालात के हवाले से बात की। लेकिन जब खुद इक़्तिदार में रही तो तब उससे टॉफ़ी कहा, तब उससे दूसरे मामलात कहे। क्या ये ड्यूल स्टैंडर्ड पीडीपी का है कि इक़्तिदार में एक तो इक़्तिदार से बाहर दूसरा रवैया? एक बात मैं पहले वाज़े ये कर देना चाहता हूँ कि जब आदमी इलेक्शन की तरफ जाता है, हुकूमत बनाने का मंसूबा होता है किसी पॉलिटिकल पार्टी को, वो अपने एजेंडा और अपना प्रोग्राम लोगों के सामने रखते हैं। और जिस वक्त अपोजिशन में लड़ने का मौका आता है तो उस वक्त ज़ाहिर सी बात है कि जो भी हुकूमत उस वक्त बरसे इक़्तिदार हो, उनकी नुक्ताचीनी की जाती है और पॉजिटिवली ये कोशिश की जाती है कि जहाँ जहाँ पे खामियां हों, लोगों के सहूलियात के लिए, लोगों के हित के लिए उनको उजागर किया जाए। ये किसी का पर्सनल झगड़ा नहीं होता है किसी पार्टी के साथ। जैसे हमने अपोजिशन में महबूब जी की क़यादत में कई बातें की जिसका आपने इशारा किया, वो इसलिए किया कि अगर हम हुकूमत को चौकन्ना करना चाहते हों या हमें लगता है कि हमारे अक़ल के मुताबिक, हमारे प्रोग्राम के मुताबिक कोई बेहतर बात है तो हम उसका खुलासा करते हैं। और इसमें भी कोई शक नहीं, जब आप हुकूमत में आते हैं आप ज़्यादा ज़िम्मेवार हो जाते हैं और कुछ पेचीदगियाँ सामने आ जाती हैं जो आपको बहस अपोजिशन लीडर के, बस अपोजिशन पार्टी के आपके उस पर वो लगाम नहीं होती है। इसलिए लोगों को जो थोड़ा सा फ़र्क दिखता है कि शायद ये हुकूमत में आने के बाद बोल गए, अपने एजेंडा से दूर चले गए, इन्हिराफ किया, वो बात बिल्कुल गलत है और पीडीपी के लिए ये इल्ज़ाम नहीं लगा सकते। हम ये मान लें कि उमर अब्दुल्ला ने अपने जो दौर इक़्तिदार में किया, जिस पे आप बड़ा वाविला कर रहे थे, वो उसकी मजबूरी थी, वो इक़्तिदार के लिए हो रहा था। देखिए, अगर आप एक करके उनके उस वक्त के मामलात को देखें तो शायद उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन आपके पास हो और कुछ मेरे पास हो, लेकिन जो उस वक्त के हालात पैदा हुए जिनका इशारा 2010 या 2011 की तरफ करना चाहते हैं, यहाँ पर आपने मुझे कोई सवाल डायरेक्टली उनके ख़िलाफ़ नहीं पूछा, न उनके ख़िलाफ़ मैं कोई उंगली उठाना चाहूँगा। लेकिन उस वक्त के हालात जो ख़राब हुए, एक साल जो रहे, वो मसला अनकाउंटर से रहे। एक वाक़या ओपन आया और लोगों ने, एजेंसीज़ ने, पुलिस ने जो बयानात पेश किए, उससे लगा कि एक वाक़या हुआ है जिसकी जो हालात की रोक लगनी चाहिए, हालात की रोक लग सकती है। उन बातों का हमने उस वक्त खुलासा किया। कई मजबूरियाँ ये होती हैं कि आप कितना शेयर कर सकते हैं वज़ीर आला लोगों के साथ, कितना नहीं कर सकते हैं, आपने किस किस्म की स्ट्रेटजी अपनाई, वो मुश्किलात ज़रूर होती हैं। लेकिन हर वो गवर्नमेंट जो बरसर इक़्तिदार हो, लोगों के वोट से आई हो, लोगों को ये लगना चाहिए हमारी सरकार है। वो एक डेफिसिट यहाँ रह जाता है, हो सकता है उनका भी यही। तो आपके दौर इक़्तिदार में भी क्या लोगों को ये लग रहा था कि हमारी सरकार नहीं है? इसमें मैं कोई ये बात छुपाऊंगा नहीं आपसे। जब हम सरकार में आए तो हमारी सरकार के बारे में लोगों के जो खदशात थे, एक बहुत बड़ा तबका था जिनको पहले हमारी सरकार ही पसंद नहीं आई। बिल्कुल, ये इसमें कोई दो राय नहीं कि क्योंकि हम बीजेपी के साथ चले गए, उनका एजेंडा बिल्कुल अलग था, हमारा एजेंडा बिल्कुल अलग था। लेकिन 2-3 महीने हमने लगाए। पहली बात मैं आपको ये वाज़े कर देना चाहता हूँ कि जहाँ पर हम यही चाहते थे, हमारा अंदाज़ा था, 44 कहना तो गलत होगा, लेकिन हम 32 से ऊपर 38 तक अपना अंदाज़ा कर रहे थे। पहलगाम की सीट जो 2002 से कंटिन्यूसली पीडीपी के पास थी, जिस पर मैं हार गया, मुझसे पहले जो 3 महीने इलेक्शन हुआ महबूब जी का, वो हमने 12,000 से जीता, फिर मैंने 800 वोटों से हारा। तो हमारे तखमीने जब गलत हुए, हम अपने नंबर्स पर नहीं पहुँचे, तो हमें बड़ा एक सवाल या हमारे लिए ये खड़ा हुआ, क्या लोग नहीं चाहते हैं कि पीडीपी की सरकार हो? क्या वो सरकार जो 2002 से मुफ्ती साहब की क़यादत में बहुत ही अच्छी सरकार मानी जाती है, क्या उसको लोगों ने सपोर्ट क्यों नहीं किया? और एक ऐसी सूरत हाल हमारे सामने आई और मुख्तलिफ हमारे जो लेवल्स होते हैं तंजीम के, ब्लॉक लेवल, हल्का लेवल, MLAs की लेवल, सबके साथ बातचीत की गई
اور چونکہ ہمارے پاس نمبر پورا نہیں تھا تا یہ ہوا کہ ہمیں ایک حکومت کرنی چاہیے، حکومت میں آنا چاہیے، لوگ انتظار کرتے ہیں حکومت کا، اور ہمارے پاس ایسی قیادت موجود ہے مفتی صاحب کی جو بہت ہی اچھے طریقے سے قیادت کر سکتے ہیں اور دلی کے ساتھ وہ نیگوشیٹ کر سکتے ہیں۔ تو ہم نے ایک بہت ہی لمبا سلسلہ بات چیت کا چلایا، 3 مہینے جو چلا، اور ہر ایک بات جو جہاں میں لگتا تھا کہ آپس میں ہمیں ٹکراؤ ہے اس پہ ایجنڈا پہ، کوئی ایسے ایشوز ہیں جو بی جے پی الگ ڈائریکشن میں جا رہی ہے، ہم الگ ڈائریکشن میں جا رہے ہیں، ان پہ ہم نے الگ سے بات کی، ان کو ہم نے بیک برنر پر رکھنے کی کوشش کی، ڈیولپمنٹل فرنٹ کو آگے لانے کی کوشش کی، بات چیت ہندوستان اور پاکستان کے درمیان میں جو ہونی چاہیے اس کو ہم نے ایجنڈا آف الائنس میں لایا، جو یہاں اقتصادیات کو بہتر کرنے کے لیے ہمیں لگا وہ ہم نے لایا۔ لیکن میں یہ مکمل کرنا چاہوں گا کہ اسپیسیفک جو آپ کا سوال تھا، لیکن اس کے باوجود بھی میرا یہ ماننا ہے کہ لوگوں کو زیادہ پسند، اکثر لوگوں کی ان کو پسند نہیں آیا بی جے پی کے ساتھ ہمارا جانا، ایک ریئیکشن سا ہو گیا، تو اس ریئیکشن کو سنبھالتے بھی ہمیں کچھ ٹائم لگا۔ ساتھ میں پھر ہماری یہ مشکلات ہوئی کہ حالات خراب ہوئے، مفتی صاحب کی صحت گر گئی، ہم لوگوں کے پورے اس پہ نہیں شاید اتر پائے جو ان کی توقع تھی، اس وجہ سے لوگوں کو لگا شاید کہ جو ہم ایک امپریشن دینا چاہتے ہیں یہ سرکار آپ کی ہے، یہ سرکار لوگوں کی ہے، اس میں ایک گیپ ڈیفینیٹلی ہوا، یہ میں مانوں گا آپ کا۔ تو مانتے ہیں آپ نے جو بی جے پی کے ساتھ کولیشن کیا وہ بہت بڑی بلنڈر غلطی تھی پی ڈی پی کی؟ پولیٹیکلی سوٹیبل نہیں ہوا، یہ اس حد تک بہت ہی نقصان دہ ثابت۔ آج کیوں آپ ان کے ساتھ ایک بار پھر بات چیت میں ہیں سرکار بنانے کے لیے؟ دیکھیے ابھی تک کسی بھی جگہ پہ ہم ایک پولیٹیکل پارٹی ہیں، بیک ڈور پہ آپ کی بات آپ نے سوال پوچھا، آپ اس کا جواب سن لیجیے۔ ہم ایک پولیٹیکل پارٹی ہیں اور یہاں پہ برسر اقتدار نہیں ہے، یہاں گورننس رول ہے، اور اسمبلی جو ہے یہاں سسپینڈڈ اینیمیشن میں ہے۔ آج تک کسی پارٹی نے یہ کوئی دعویٰ نہیں کیا کہ ہم حکومت بنانے جا رہے ہیں۔ ہم نے بھی یہ کہا کہ یہاں کے حالات کے مطابق فیصلہ ہونا چاہیے۔ ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ہم کوئی ایسی حکومت بنانے جا رہے ہیں، نہ ہم نے بی جے پی کا اس میں نام لیا، نہ کسی اور پارٹی کا نام لیا، لیکن آپشنز یہ تھے جیسے کہ کئی جگہ پہ ہمیں یہ آئے کہ لوکل ریجنل پارٹیز ساتھ جائیں، کہیں پہ اور ایسے باتیں آئی، لیکن کہیں ہم نے یہ بی جے پی کے نزدیک یا لپکنے کی کوشش نہیں کی۔ بی جے پی آپ کو ایک خطرہ لگتا ہے کس چیز کا؟ کشمیر کی سالمیت کے لیے؟ دیکھیں میں یہ ایک بات بتاؤں گا، مجھے معلوم نہیں، لیکن ان کا ایجنڈا جو ہے جموں کشمیر کے حوالے سے لے کر 370 کے خلاف ہے۔ رفیع صاحب 370 کے خلاف بی جے پی ہے، آپ کون سے 370 کے حمایتی ہیں؟ میں بتاتا ہوں۔ نبسا آپ نے لایا 370 کی پہلی خلاف ورزی نیشنل فوڈ سیکورٹی ایکٹ، یہ تو پی ڈی پی نے لایا۔ نہیں دیکھیے جی ایس ٹی آپ نے لایا، جی ایس ٹی نے لایا، دیکھیے پہلی بات سنیے، جی ایس ٹی آپ نے لایا، سرفاسی ایکٹ آپ نے لایا، یہ 3 جو بڑے ایکٹ ہیں 370 کے خلاف، یہ پی ڈی پی۔ دیکھیے میں آپ کو یہ 370 کے آپ دعویٰ کیوں کرتے ہیں؟ میں ایک کر کے یہ بات بتاؤں گا آپ کو۔ جہاں تک دفعہ 370 کا یا 35A کا تعلق ہے، مجھے یہ بات آپ کے سامنے ماننی چاہیے، یہ کافی حد تک کھوکھلا ہو چکا ہے، لیکن ہم یہاں کے رہنے، آپ میری بات سن لیا، ہم یہاں کے رہنے والے لوگ یا پولیٹیکل پارٹی جو ریجنل پولیٹیکل پارٹیز ہیں، یہاں جو پرو پیپل لوگ ہیں، ان کی یہ ذمہ داری بنتی ہے پہلے یہ کہ جو بچا کھچا ہے پہلے اس کو ہمیں بچانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ لیکن اس کے ساتھ کئی معاملات ایسے ہوئے جو بالکل ان اوائڈیبل تھے، جیسے جی ایس ٹی کا میں بتاؤں، جیسے جی ایس ٹی کا معاملہ آپ نے کہا مجھے، جی ایس ٹی میں ہم نے بہت کوشش کی تھی کہ کوئی ایسی صورتحال ہمارے سامنے آ جائے جس کو ہم اپنے لوکل طریقے سے کوئی ایسا ٹیکس لگائیں، لیکن بات نہیں بنی، لیگلی نہیں بنی۔ ہم نے بڑے بڑے لیگل ایکسپرٹ سے بات کی اور یہاں پہ جو بزنس ٹریڈرز کلاس تھا ان کے ساتھ بات کی، ان کو بڑی مشکلات کا سامنا ہوتا تھا۔ ایک طرف سے سارے ملک میں جب جی ایس ٹی کا رجیم چلتا اور ہم اس سے باہر رہتے، یہاں کے ٹریڈرز کو سیل اور پرچیز میں بڑی مشکلات کا سامنا تھا، کاروبار ٹھپ ہو چکا ہوتا۔ اگرچہ یہ بات صحیح ہے، کہیں اور مشکلات آتی ہیں، کیا دفعہ 370 کو اس کے لیے ختم کر دیں گے اگر آپ؟ بالکل نہیں، بالکل نہیں۔ دیکھیے آپ نے یہاں پہ پہلی چوٹ اسٹیٹ کو لگائی، 370 کو لگائی، آپ نے جی ایس ٹی لگایا، بہانہ یہ کیا کہ یہاں نقصان ہو رہا ہے۔ بہانہ نہیں کیا، وہ ایک ایسی مجبوری تھی جو انوائڈیبل تھی۔ مجھے یہ بتائیے ہماری تعداد جو ہے اس کے برابر تعداد باقیوں کی بھی وہاں پہ کانگریس کی تعداد ہے، نیشنل کانفرنس کی تعداد تھی۔ ہم جب اسمبلی میں گئے ہم نے کوئی بیک ڈور سے نہیں کروایا، ہم نے کوئی آرڈیننس نہیں کروایا، ہم نے کوئی دلی سے آرڈر نہیں کروایا، ہم سیدھا آئے۔ جب اس میں کافی بحث ہوئی، تمام پولیٹیکل پارٹیز نے بحث کی، تو اس کے بعد ہم نے
نے یہاں کے ٹریڈر سے بحث کی, اس کے بعد ہم نے اسمبلی میں لایا معاملہ, وہاں سب لوگوں نے رائے رکھی اور اتفاقی رائے سے یہ مجبوری کے تحت کرنا پڑا, ادروائز آئیڈیلی اور کوئی دوسرا اس میں آپشن نہیں نکلتا تھا, کوئی دوسرا آپشن نہیں نکلتا تھا. اسی لیے میں نے کہا اب لوگوں کی ذمہ داری یہ بنتی ہے ایز آن ڈیٹ بھی جہاں آپ کو لگتا ہے کھوکھلا پن ہے. اسی لیے ہم نے کوشش کی تھی, جیسے نیشنل کانفرنس کا بھی ایک پروگرام ہے, ہم سیلف رول کا پروگرام کر رہے تھے. ہم چاہتے ہیں کہ جہاں پہ ہمارا کھوکھلا پن ہو ہم دور کرنا چاہیں گے, جب سپورٹ ہی نہیں ملتا لوگوں کو, جموں کشمیر کے لوگوں کی بھی ایک باری آ رہی ہے یا آئی ہے, ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ ان کے لیے بہتر کیا ہے. میں اپنے آپ کو بحیثیت پولیٹیکل پارٹی کے پروجیکٹ کر کے یا بحیثیت لیڈر کے یا بحیثیت فرد کے پروجیکٹ کر کے کوئی تھوپ نہیں رہا لوگوں پر, لیکن لوگوں کو بھی اس بات میں سوچنا پڑے گا کہ کون سی پولیٹیکل پارٹی ہے, کون سے افراد ہیں جو ہمارے آئین کو تحفظ کر سکتے ہیں. کشمیر کے لوگوں نے بی جے پی کو کوئی سیٹ نہیں دی, لیکن یہاں کی دو ریجنل پارٹیز جن کے بارے میں آپ جو دعویٰ کرتے ہیں, ہم کشمیریوں کے ایسپریشنز کی بات کرتے ہیں, ان کو ووٹ دیا, ان کو سیٹ دی. لیکن دونوں جماعتیں مجھے بتائیے, لیکن صاحب پی ڈی پی آئی, اس نے بھی دغا کیا. مجھے کوئی دغا نہیں کیا. مجھے بتائیے 28 سیٹوں پہ آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے تھے پی ڈی پی سے؟ اگر آپ ریاست جموں کشمیر کی سالمیت کی بات کرتے ہیں تو آپ کے تو 27 ممبر بی جے پی کے ہیں. یہ تو ہماری ایک مجبوری ہے, ہمارا کمپلشن ہے. یہ بدقسمتی ہے کہ لوگ یہ بات نہیں سمجھتے. ہم نے بہت کوشش کی سمجھانے کی, لوگوں کو بھی فیصلہ کرنے میں کوئی کمی رہی, میں غلط نہیں کہوں لیکن کمی رہی. اگر ایک بار 2002 سے ہم نے ایک اچھی سرکار دی تھی مفتی صاحب کی قیادت میں, ایک ماحول بنا تھا بات چیت کا, ہندوستان پاکستان کی بات چیت شروع ہوئی تھی, کاروبار شروع ہوا, تو ایک بار ہمیں ایسی طاقت دیتے. لوگوں کا سر چشمہ تو پاور کا لوگ ہیں, اگلے الیکشن میں ہمیں گرا دیتے, نہیں دیتے, لیکن مجبوری ہمیں ہوئی, اس پارٹی کے ساتھ گئے اور ہم نے وہاں پہ, میں یہ کہوں گا 2002 کے جو ٹینیور کی آپ بات کرتے ہیں, جی آپ ہی نے تو یہاں لینڈ رو دیا, آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ نہیں, اس وقت دیکھیں یہ ایڈوکیٹلی ڈسکس ہوا ہے, بہت ہی پرانا ایشو ہے. میں چاہتا ہوں, میں نے آپ نے کہا تھوڑا سا میں واضح کر دوں گا, اس وقت پہلی بات یہ سرکار ہماری نہیں تھی, کانگریس کے ساتھ آپ کولیشن تھی, ہم ذمہ داری اس کی لے لیں گے. کچھ دیکھیں ہم سرکار میں تھے, اس لیے مجھے ماننا چاہیے کہ وہاں پہ وہ ہو گیا, لیکن اب اس کے بعد ہم نکل تو آئے تھے نا اس سے, جہاں 28 سیٹیں ملی تھی, کاش 35 ملی ہوتی, 36 ملی ہوتی, شاید یہ سوالات ہی نہیں ہوتے آپ کے پاس اس وقت. چلیے جی ایس ٹی آپ کا کہتے ہیں مجبوری تھی, نافسا کیا مجبوری تھی, سرفاسی ایکٹ کیا مجبوری تھی؟ سرفیسی کا ایکٹ جب عدالت میں چلا گیا, میں کوئی قانونی ایکسپرٹ نہیں ہوں, لیکن کل بھی جو 370 کا معاملہ سپریم کورٹ میں تھا, وہاں بھی ہمارے وکلا نے یہ کہا کہ سرفیسی ایکٹ کے بارے میں اس وقت بھی جو ڈیلیوری ججمنٹ کی ہوئی, انہوں نے اس وقت 370 کو صحیح ٹھہرایا اور پرمنٹ ایکٹ ٹھہرایا. وہ کوئی سارا نیگیٹو نہیں تھا, وہ اس میں بہت ہی پازیٹیو بھی تھا اور کچھ پروٹیکشن دینا تھا لوکل بینکرز. میں آپ کی بات کرتا ہوں, آپ ابھی سیلف رول کی بات کر رہے تھے جی, آپ حزب اختلاف میں تھے, آپ نے نعرہ دیا تھا, مجھے یاد آپ کا گانا کشمیر بنے گا سیلف رول ہی ہوگا, بہت بڑے دعوے کیے تھے جی. جب آپ 3 سال اقتدار میں رہی, کسی بھی لیڈر کی زبان سے سیلف رول کا ورڈ سننے میں نہیں آیا. کیا کرسی سے آج سیلف رول کا سمجھوتا ہو چکا تھا؟ پاور پروجیکٹس واپس لانے کا آپ نے دعویٰ کیا تھا, کسی پاور پروجیکٹ پہ بات ہوئی تھی؟ بالکل نہیں. میں آپ کو یہ وضاحت سے یہ بتانا چاہوں گا, جو پہلے بھی میں نے ذکر کیا کہ ہم نے جب 3 ماہ بات چیت کی, اس میں ایسے کنٹینشس ایشوز, بی جے پی چاہتی تھی 370 ہٹانا, بی جے پی چاہتی تھی کہ افسپا نہ رہے, یا جو بھی ان کے اپنے ایشوز تھے, یہ طے ہوا تھا کہ ایسے کنٹروورشل ایشوز جو لوگوں کے حق میں نہیں, جو ایز پارٹی ہمارے خلاف ہیں, ہم ان کو ٹچ نہیں کریں گے. لیکن جہاں تک پاور پروجیکٹس کا تعلق ہے, ہندوستان اور پاکستان کے درمیان بات چیت کا تعلق ہے, اور لوکل لوگوں کو آن بورڈ لینے کا تعلق ہے, اس میں ہمیں دقت ہوئی, ہم نہیں فائٹ کر پائے. آپ کا بالکل صحیح ہے, جو ہمیں سیلف رول کا معاملہ تھا وہ ہمیں لڑنا نہیں تھا ڈیورنگ ٹینیور آف حکومت. لیکن آپ دیکھیں 16, 17 اور 18 کے حالات دیکھیں کیا تھے اور پرائرٹی کیا تھی. ہماری پرائرٹیز خود بخود بدل گئی حالات کو لے کر. آپ یہ مانیں گے یا نہیں مانیں گے, یہ ہماری مجبوری تھی یا اور کچھ تھا, لیکن حالات ایسے ہوئے جہاں آپ ایک دفعہ 1 سے 700 گاؤں میں ایک دن جلوس نکل رہے ہیں, حالات خراب ہو رہے ہیں. کیا بھی وجہ صحیح ہے غلط ہے, اس کی وجہ سے ہماری پرائرٹیز میں بھی تبدیلی ہوئی, جس کی وجہ سے ہمیں
افسوس ہے اور جس کی وجہ سے ہی شاید ہماری حکومت. چلیے رفیع احمد میر صاحب، حالات کی مار پی ڈی پی ان کی سرکار پہ پڑی 13 14 15 کی، جس طرح بات کرتے ہیں 14 15 16 کی بات کریں. ہم چھوٹا سا تجارتی وقفہ لیں گے، ہم بریک کے بعد ملیں گے. سوال ابھی اور بھی ہیں، معاملات اور بھی ہیں اور حالات پہ بات بھی ہے، لیکن چھوٹے سے تجارتی وقفے کے بعد. سمٹیک نمبر 1 ہے، اسے جو لے جائے بار بار منگائے. سمٹیک سیمنٹ، ہو سمٹیک سیمنٹ، توڑنے سے بھی نہ ٹوٹے اس کا جوڑ، رشتوں کی مضبوط عمارت سمٹیک سیمنٹ. سخت سردی میں کام جاری رکھنے کے لیے سمٹیک سیمنٹ آپ کے لیے پیش کرتا ہے 53 گریڈ OPC سیمنٹ، جو نہایت مناسب قیمت پر بازار میں دستیاب ہے. رشتوں کی مضبوط عمارت سمٹیک سیمنٹ. ہوٹل سٹی پارک، جہاں پر رہائش کے لیے تمام انتظامات میسر ہیں. ہوٹل میں کشمیری وازوان کے علاوہ مغلی، چائنیز اور دیگر پکوان بھی دستیاب ہے. آپ کی میزبانی کا منتظر ہوٹل سٹی پارک، مین بازار، ہندوارہ. فون نمبرات ہے 9569600433، 9469177774، 9622771085. ہوٹل اینڈ ریسٹورنٹ. ہادیز موبائل انسٹیٹیوٹ، آپ کا جانا پہچانا نام، جہاں پر موبائل ریپیئرنگ کورسز کرائے جاتے ہیں، جسے روزگار کے مواقع فراہم ہوتے ہیں. خواہش مند میل فیمیل بے روزگار داخلہ حاصل کرنے کے لیے رابطہ کرے. ہادیز موبائل انسٹیٹیوٹ، رک چوک، بٹمالو، سری نگر. سیل نمبر 9906000061. خیر مقدم آپ کا. اس چھوٹے سے تجارتی وقفے کے بعد رفیع احمد میر صاحب PDP کے ترجمان میرے ساتھ آج کے پروگرام تکرار کے مہمان رفیع میر صاحب بات کر رہے تھے حالات کی. رفیع میر صاحب، آپ حالات کی بات کریے. آپ نے حالات کی وجہ سے کوئی بات نہیں کر سکی، سیلف رول پہ بات نہیں کر سکی. آج کل بڑا سیلف رول آپ بتا رہے ہیں، آپ کل بڑے حالات کی بات. کیا حالات ٹھیک ہو گئے؟ حالات ٹھیک نہیں ہو گئے، لیکن حکومت سے ہم باہر ہیں. ہم کسی کولیشن میں نہیں ہیں اور حکومت کی پابندیاں ختم ہو گئی. ہم عوام میں ہیں اور عوام ہماری بات پسند کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، کتنی ایکسیپٹیبلی کرتے ہیں، لیکن ہم بحثیت پولیٹیکل پارٹی کے جو ہمارا ایجنڈا ہے اس پہ آنا چاہتے ہیں، اس پہ آ رہے ہیں، لوگوں کے سامنے جا رہے ہیں. ہمارے خلاف کہیں ہماری اپنی پارٹیز میں بھی اس بات پہ سوال جواب ہوتا ہے، لیکن وقت یہ آیا ہے کہ لوگوں کو سمجھانے کی ہمیں ضرورت ہے. اور یہ بات ہم کس حد تک آپ کو کنونس کریں گے، نہیں کریں گے، آپ مانیں گے نہیں مانیں گے، وہ کام ہمارا بحثیت پولیٹیکل ورکر کے ہے. اس لیے ہم اثر ناؤ لوگوں کو جو ہمیں بحثیت پولیٹیکل پارٹی کے لوگوں کے ہت میں، جموں کشمیر کے ہت میں لگتا وہ لے کر سامنے آنا چاہتے ہیں. آپ نے ابھی کہا کہ یہاں پارٹی میں بات چیت ہوتی ہے، سوال جواب ہوتے ہیں. آپ نے جس طرح کہا کہ آپ کی پارٹی میں ہوتی ہے. جب آپ اقتدار میں تھے یہاں صرف 5 لوگوں کی چلتی تھی، 5 پیروں کی پارٹی سے کہا جاتا تھا. یہ باقی لوگ کب سے شروع ہونا ہوگی؟ دیکھیں یہ اندازے ہیں اور بالکل غلط اندازے ہیں. جب ایک حکومت بنی اور آپ کے پاس ایک سیٹ اپ آ گیا، کوئی لڑکے آئے، کوئی سینئر لیول پہ ہے، تو اس میں انگلیاں اٹھتی ہیں. ہر حکومت میں انگلیاں اٹھتی ہیں، لیکن میں اس کو بالکل نکارتا ہوں. ایسی کوئی بات میں کوٹ کرنا چاہوں گا جموں کشمیر کے ایک جانے مانے اکانومسٹ مسٹر درابو دلی میں ایک بیان دیتے ہیں. اخبار والا اس کو، ایک اخبار والا، 2 اخبار والے اس کو غلط طریقے سے کوٹ کرتے ہیں. سچویشن کے ریلیٹڈ وہ بیان دیتے ہیں. اگر میں بھی وہ بیان پڑھوں، اس نے کشمیر کے خلاف کوئی ایسا بیان نہیں دیا، لیکن اس کو 2 گھنٹے بھی PDP نے نہیں دیے اس کو ہٹانے کے لیے. کوئی ایکسپلیشن اسے جاری نہیں کی گئی. اور جہاں تک میرے سورسز مجھے پتا ہے، وہ ایک پرسنل رائیولری تھی 2 لوگوں کی. وہ رفیع میر ان کے خلاف، مسٹر درابو کے خلاف 2 لوگ ناراض تھے. ان 2 لوگوں نے صبح جو ویری صاحب ہیں ان کے پاس گئے، وہاں سے ان کا ریزگنیشن وغیرہ چھپوایا، لکھوایا، یہ سب کچھ اس کو دیا وداؤٹ کسی ایکسپلینیشن کے. کیا یہ دیکھیے، ہم اس پروسیس میں نہیں جائیں گے کہ شروعات کیسے ہوئی، لیکن ایک بات تھی جو بہت ہی بڑی بات سامنے آئی اس وقت. میں اخبار والے نے غلط کوٹ کیا تھا. نہیں، غلط نہیں، بات سنیے نا. اس میں جب یہ ان کی تقریر دلی میں ہوئی، جو کوئی کارروائی فنکشن وہاں پہ، اور ہمارے بھی ہمارے بھی کئی لوگ وہاں پہ تھے، تو ایک بنیادی ایشو پر انہوں نے بات کی. باقی انہیں کتنا کہا کتنا نہیں کہا اس کو صفائی دینے کا موقع بھی نہیں دیا نا، نہیں دیا گیا. ان کو جو ہمارے ڈسپلنری کمیٹی کے چیئرمین ہیں ویری صاحب، ان کی طرف سے ان کو چٹھی گئی اور جواب ان سے مانگا گیا. اس کے بعد اس کا بات کو جو پورا ہماری جو پولیٹیکل افیئرز کمیٹی ہے محبت جی کی قیادت میں تھی، اس کو جو پورا ایویلیویٹ کیا گیا، تو وہاں پہ یہی مناسب لگا کہ ایسی بڑی بات جو لوگوں کو بہت ٹھیس پہنچانے والی ہے اور ہماری پولیٹیکل ایجنڈا کو ٹھیس پہنچا سکتی ہے، ایکشن لیا جانا چاہیے. لیکن اس کے بعد بھی درابو صاحب کو اگر برخاست کیا گیا،
मिनिस्ट्री से, उसको पार्टी से तो नहीं निकाला गया, वो उसके बाद भी उसको हमारे आरएस साथ से रहे। उसको आरएस से उठा के फर्श पे बिठा दिया गया। नहीं, ये पहली बार नहीं हुआ पॉलिटिकल पार्टीज में। किलिंग होती है, ये उसकी पॉलिटिकल आपने किलिंग की ना, ये पॉलिटिकल पार्टीज में उसका पॉलिटिकल फ्यूचर आपने खत्म कर दिया। ये पॉलिटिकल पार्टीज में पहली बार नहीं होता है, उसके बाद वो हमारे नेशनल कॉन्फ्रेंस में ऐसा कभी नहीं हुआ है। मैं भी पिछले 20 सालों से जर्नलिज्म में हूं, कभी मैंने नहीं देखा। नहीं, मुझे आप नेशनल कॉन्फ्रेंस के याद नहीं है, लेकिन मुझे लगता है इस बात का एक संगीन नोटिस पार्टी ने लिया, उस वजह से ये हुआ। मैं दूसरा आपसे इसी मुद्दे पे आना चाहूंगा। बड़े बड़े स्टालवार्ट्स पीडीपी के थे, फिर वो पीडीपी से दूर होते गए। मुजफ्फर हुसैन बेग साहब को आपने साइलेंट कर दिया, तारिक हमीद कर्रा साहब को पार्टी से निकाल दिया, गुलाम हसन मीर साहब को पार्टी से दूर कर दिया, ये बड़े स्टालवार्ट्स। और उसके बाद जब नया ये दौर आया, उसमें जैसे मुफ्ती साहब चले गए तो उसके बाद आपने अल्ताफ साहब को डिमोट कर दिया, उन्हें भी तकरीबन ज़मीन बोझ कर दिया था। उसके साथ दूसरे जो लोग थे, ये सब लोगों को पीडीपी में जिसने भी सर उठाया, जिसने भी पब्लिक इमेज बनानी चाहिए, उसको डिमोट कराया गया, उसका सर काटा गया। ये पीडीपी में विरासत में तो नहीं था। मुझे लगता है इसको आप गलत तरीके से मुझे पूछ रहे हैं और पेश कर रहे हैं। सवाल ये पैदा होता है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ में, नेशनल कॉन्फ्रेंस में जब शेख साहब ने हुकूमत चलाई तो उनके शान बशाना बराबर बेग साहब चले, लेकिन एक तफरुका हुआ, अलग चले गए। सूफी मोहम्मद अकबर साहब थे, महाजराई शुमारी में थे, बेग साहब को निकाला गया, बेग साहब को निकाला। खैर मैं वो जस्टिफाई नहीं कर रहा हूँ कि किसको निकालना चाहिए, ये बात नहीं है कि हम किसी को ज़मीन पर लाना चाहते थे। मुजफ्फर बेग साहब को मैं मिसाल देना चाहूँगा, जिस तरह आपने तारिक साहब कर्रा साहब का नाम लिया। मुजफ्फर बेग साहब और तारिक साहब दो बड़े लीडर थे, इनको स्टेट पॉलिटिक्स से बाहर किया गया। उसके बाद कभी 1.5 साल तक इनसे पूछा तक नहीं गया। ये मैं बिल्कुल वेहमेंटली डिनाई करता हूँ। कर्रा साहब ने इस्तीफा दिया, वो अलग हो गए हमसे, लेकिन किसी फर्द को, किसी यहाँ के लीडर को पार्लियामेंट में भेजना और फिर लोगों का उनका सपोर्ट देना, ये कोई छोटी बात नहीं होती है। मुजफ्फर हुसैन बेग साहब इस वक्त भी हमारे सबसे आला और सीनियर लीडर हैं, उनको बहुत सोच समझ के, उस वक्त हमारे सीटें जीतने का, हम अपोजिशन में थे, पार्लियामेंट की सीट जीतना उन्हीं के बस की बात थी, उन्होंने वो जीती और उसके बाद वो हमेशा पार्टी के सरबराही के साथ रहे। हमने रिकॉन्स्टिट्यूशन पार्टी का आईन नया बनाया। तकारीर याद है मुझे, हो सकता, देखिए कभी बात मोमेंटरली आप तकरीर करते हैं, वहाँ आप तनकीद ओपनली भी कर सकते हैं, जमहूरियत का निज़ाम है, बाकी वो उनका इग्नोर होना उनका नहीं, मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ था। पार्टी में ऐसे वजूहात होते भी हैं, अंदरूनी होते हैं, लेकिन वाइडर स्पेक्ट्रम पर आप जब करते वो बराबर वाइडर स्पेक्ट्रम पे। आज देखें, आपके तो बड़े लोग आपसे बाहर जा रहे हैं, आजकल तो बड़ी बातें हो रही है। दो तो हमारे सामने, आज सनम साहब आप अफवाहों की तरफ क्यों जा रहे हैं? जो बात इमरान अंसारी अफवाह है उनकी नहीं है, वो सामने पडर साहब अफवाह नहीं है, दो लोगों को और मैं जानता हूं वो अफवाह नहीं है। और बीजेपी वाले तो कहते हैं कि हमारे पास 13 लोग हैं। देखिए, उनके कहने से कुछ नहीं होता, अभी इब्तिदाई इश्क है, जब सामने बात आएगी आप भी देखेंगे, मैं भी देखूंगा। अभी अंदाजे हैं, लोग इसको एंजॉय कर रहे हैं। अगर ये अंदाजे सही हो गए, पीडीपी कहाँ रहेगी? पीडीपी बराबर बरकरार रहेगी। हम एक पॉलिटिकल पार्टी हैं और मुझे उम्मीद है कि हमें कोई ऐसा धोखा नहीं लगेगा। हम एक ठीक डायरेक्शन में जा रहे हैं और हम करेक्शन कोर्स पे हैं। मिनिस्टर ऑफ इंडिया कल लखनऊ में, कल की बात करूं, अपनी तकरीर में कहते हैं कश्मीर में सरकार बना रहे हैं। उन्होंने कहा, ये नहीं कहा कि हम बनाएंगे, उन्होंने कहा बना रहे हैं। मैं उनको कोट कर रहा हूं, और उसमें उनका ये भी जहां तक दिल्ली के मिनिस्टर्स का ताल्लुक़ है, राम माधव जी का ताल्लुक़ है या गवर्नर साहब का ताल्लुक़ है, अगर आप बारीकी से देखें, इनके बयान एक ही दिन अलग अलग तरीके पे आते हैं। डॉक्टर जितेंद्र जी क्या कहते हैं, राम माधव जी क्या कहते हैं, उनको कहना भी नहीं चाहिए। कभी गवर्नर राज की बात करते हैं, ये कंटिन्यूशन होगा, ये कोई सॉलिड बात आपके सामने नहीं आती है। सबसे अहम बात इसमें है जो हमारा अपना यहाँ पे सरमाया है लीडर्स का, पॉलिटिकल पार्टीज़ का, एमएलएज का, वो क्या अच्छा समझते हैं, वो किस तरफ जाते हैं, वो इम्पॉर्टेंट। जिस दिन आप वो बात सुनेंगे उस दिन मैं इस सवाल का जवाब दे दूंगा। अगर यहाँ पे एक और सरकार बन जाती है, जिस तरह अफवाहें हैं, अंदाजे लगाए जा रही, पीडीपी कितने लोगों की रह पाएगी? नहीं, मैं समझता हूँ पीडीपी जितनी है ये साबुत है और साबुत ही रहेगी, इसमें कोई मज़ीद नुकसान होने की गुंजाइश नहीं है। बल्कि आपने देखा कुछ लोग हमसे दूर हुए, वापस आए। हम नहीं चाहते हैं कि जो दूर लोग हुए हैं उनको हम वापस नहीं रखना चाहते हैं। हमने कोई अपने जो दूर हुए वो वापस आए, कल दोबारा दूर हो जाएंगे? नहीं हो जाएंगे। अंदाजा है, गेस वर्क है, लोग एंजॉय करते हैं, हमारे खिलाफ बोलने वाले बहुत हैं, वो अफवाहें फैला रहा है। आपके अफवाहें की बात करें, पीडीपी का दौर इक़्तिदार जो 3 साल का था, इसको कश्मीर की हिस्ट्री में करप्शन का बदतरीन दौर कहा जाता है। आफ्टर बख्शी सादिक साहब
सख्त तरीन करप्शन का दौर था। राह चलते लोगों को आपने खुद गवर्नर कहते हैं कि हाँ KS अफसर को बनाया विदाउट एग्ज़ाम के, विदाउट किसी प्रोसेस के इस सरकार में, और यहाँ बड़ी करप्शन की लंबी लिस्ट है। आपका यहाँ पे एप्पल जो प्लांटेशन का क्या था, हाई डेंसिटी एप्पल प्लांटेशन का था, उसके हवाले से आज फाइलें निकल रही हैं कि कहाँ कहाँ करप्शन किया है, कहाँ कहाँ क्या किया। अभी वो बड़े कैनवास पे नहीं आया है। ये करप्शन का बदतरीन दौर जिसे आजकल लोग कहते हैं कि PDP का था, उसके होते हुए भी आपको उम्मीद है कि कहीं लोग आपके साथ और जुड़ रहे हैं? देखिए, मैं आपको ये वजाहत से ये बात बताऊंगा, कहना आसान है और करना बहुत ही मुश्किल है। जहाँ तक गवर्नर साहब के KS ऑफिसर का आपने जिक्र किया, उसका तो दूसरे दिन जो कंसर्न्ड इदारा है पब्लिक सर्विस कमीशन, उसने उसका डिनाई किया। सो ये चेयरमैन पब्लिक सर्विस कमीशन और गवर्नर साहब के दरमियान है। जिस दिन तय पाएंगे सही कौन था गलत कौन था, उस दिन ये बात आपके और मेरे सामने भी बहस होगी। इसके बाद करप्शन का जहाँ तक ताल्लुक है, मुझे किसी भी हालत में आपको यहाँ पर गलत ये नहीं कहना पड़ेगा कि करप्शन नहीं है। अच्छे हद तक करप्शन है रियासत जम्मू कश्मीर में, जो आप भी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में देखते हैं, लेकिन मैं भी देखता हूँ। लेकिन जो ही हमारी सरकार वजूद में आई तो 60 के करीब मुलाजिमों को बर्खास्त किया गया बैक जुम्बिश कलम मुफ्ती साहब के दौर में। वो कोर्ट में चले गए, कोर्ट में भी हमारे लोग हैं, वकील भी हमारे लोग हैं, आप भी यहीं के रहने वाले हैं, मैं भी यहीं का रहने वाला हूँ। करप्शन ये तब तक ख़त्म सिर्फ सरकार की सरबराही से नहीं हो सकता है। सरकार ही कर रही हो, नहीं, सरकार ही कर रही हो तब कहाँ खत्म मेरी होगा? बात नहीं, सरकार क्या होती है? सरकार होती है रफी मीर साहब। हाँ, सरकार आप और मैं भी है, आप वोटर हैं, मैं MLA हूँ, दूसरा मिनिस्टर है। जब तक हम इस सिस्टम को सब अपने सर पे जिम्मेवारी नहीं लेंगे कि हमें करप्शन ख़त्म करता है, तब तो ये करप्शन ख़त्म नहीं होगा। एक आखिरी सवाल, वक्त मेरे पास इख्तिताम पजीर हो रहा है, आखिरी सवाल, PDP में दड़बंदी चल रही है क्या? बिल्कुल नहीं, कोई दड़बंदी नहीं है। एक ही पार्टी है, एक ही ग्रुप है, एक ही लीडर है, एक ही झंडा है, इसमें कोई दड़बंदी। आने वाले इंतखाबात में क्या PDP को अपनी साख ज़मीन पे कहीं नजर आ रही है? मैं आपको वसूख से कहना चाहता हूँ कि जितना लोग अंदाज़ा करते हैं कि हमारी कमी हुई है, क्योंकि हमने फौरी तौर जो ही हम हुकूमत से दस्तबरदार हो गए, हुकूमत चली गई हमारे हाथ से, हमने अपने आप को इंट्रोस्पेक्शन शुरू किया। हम कहाँ पे कमज़ोर हैं, कहाँ पर दुरुस्ती करना चाहते हैं। उम्मीद ये है हमने ये पाया कि जहाँ हमने शुरू किया था आपने मुझसे बातचीत, वहीं से जहाँ कमियां रही हम उन कमियों को पूरा करने जा रहे हैं और लोगों के पास जाएंगे और खुले दिल से, ईमानदारी से, सिंसियर से उनको कहेंगे आप फैसला कर लीजिए कि रियासत जम्मू कश्मीर मतलब की उसी तरह से आप पूरी करेंगे। मैं सवाल वक्त में रखा इतना पसंद, लेकिन क्या वही आप अगर दोबारा आप इक़्तिदार में होंगे तो जिस तरह पिछले दौर इक़्तिदार में अपने वर्कर से आप दूर थे, अपने कैडर से दूर थे, अपने लोगों से दूर थे, वही रविश चलेगी या जो आज अपोजिशन में है कि आज आप सबको? पहले तो मैं ये सारे इल्ज़ाम डिनाई करता हूँ कि ऐसा कुछ नहीं था, क्योंकि मैं खुद सरबराही तंजीम के एक हिस्से की कर रहा था, मैं जनरल सेक्रेटरी भी था, मैं चीफ स्पोक्स पर्सन रहा, मैं कॉन्स्टिट्यूंसी की निगहदाश्त करता रहा, लोगों से दूर नहीं हुए, मुश्किलात का सामना रहा, प्रायोरिटीज़ में थोड़ी सी दिक्कत आई, लेकिन अगर अल्लाह ने चाहा, लोगों ने साथ दिया, आप देखेंगे अगर अल्लाह का मंशा हुआ हमें हुक्म में, हमें बेहतरीन। थोड़ा सा अगर मान लेते हैं आपको फिर दोबारा इसी तरह की जो सीटें आ जाती हैं, कोलिशन करने की मजबूरी हुई, बीजेपी से करेंगे? हमारी प्रेसिडेंट का ये इस पे पहले मुझे लगता है कि उनका और हमारा काफ़ी नज़रियाती इख्तलाफ है, मुझे नहीं लगता ये बात बनने वाली है। तो फिर नेशनल कॉन्फ्रेंस में बचता है, हम देखेंगे क्या सूरत हाल होगी, हम कोशिश करेंगे और उम्मीद है कि हमें ही मेजॉरिटी मिल जाए। आप उम्मीद करते हैं मेजॉरिटी नहीं मिले? PDP के तर्जुमान रफ़ी अहमद मीर साहब मेरे आज के प्रोग्राम तकरार के मेहमान। इल्ज़ामात बहुत वक्त की कमी की वजह से सभी इल्ज़ामात पे बात नहीं हो सकी, आगे भी इंशाल्लाह कोशिश करेंगे, इनसे दोबारा वक्त लेंगे। रफ़ी मीर साहब मेरे तकरार में, मेरे प्रोग्राम में आप आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलिए, ये था हमारा आज का तकरार। आज बस इतना ही, रखिए अपना ख्याल, अल्लाह हाफिज़।